सलमान फारसी के बाग का रास्ता, हजरत सलमान फारसी के बाग का रास्ता है पुराना। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लास्ट गुस्ल इत्थे दिता गया, आखिरी गुस्ल इत्थे दिता गया मदीना शरीफ। उस वादी को यसरब कहते हैं। वाल आप इधर है, आपके साथ 300 उलमा थे और उस अजवा प्योर अजवा नंबर 1 ये मदीने की मंडी है जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं। ये देखिए कितनी वसी और बहुत ज़्यादा बड़ी मंडी है बड़ी। और ये मेरे साथ हैं बड़े राशिद भाई और ये मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं। ये मदीने में रहते हैं काफ़ी अरसे से, सऊदी अरब रहते हैं, तो इनको मिलने के लिए आए हूँ। तो फिर ये मुझे लेके ना मंडी का विज़िट कराने के लिए आ गए हैं। तो मंडी के अंदर अभी वो अजवा खजूर चेक कर रहे हैं, तो अजवा खजूर चेक कर लें, ले लें, उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे। आज की रात शायद मदीने में इनके साथ गुजारेंगे। ये जी है बड़ा मदीने का गांव, सलमान फारसी के बाग का रास्ता, हजरत सलमान फारसी के बाग का रास्ता है पुराना। ये जो हर कोई को सारे समय शॉर्ट काट मरे ना दे सही सही इतने कर रहे हैं मैं जी हां जी मैं लग रहा है मैं बस ये चाय बदे हूं। हाँ पुराना घर पुरानी भैया फील को नहीं आनी पाई बस्ती वाली। ये सारा बाग है, ये आला सलमान फारसी के बाग की दीवार है, हजरत सलमान फारसी के बाग की दीवार सारी अंदर बाग मौजूद है। बाग मौजूद है हां सही। वो असल तो नहीं है, दुआ बा में लग गए जगह हुआ है। हां जगह हुआ है मतलब ओ मतलब जगह हुआ है ना, बहुत तो बहुत दरख्त डांडे डांडे पड़ते रहे ना। हां दरख्त तो नाम लवेने रहे लोहा साइड है दोनों बाग। देख लोग दुनिया हालिया नहीं पई है लेकिन मैं तो रहा ना मैं ना ना ए, ए, मेन इंट्रेंस है। मेन इंट्रेंस ही तो मेन अंदर मेन इंट्रेंस है, उस हमारे सामने अंदर विजिट कर सकते हैं। सलमान फारसी था यानी इनका नाम क्या है? बीरे गरस। बीरे गरस हाँ इतने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लास्ट गुस्सा लिखा दिया गया, आखिरी गुस्सा लिखा दिया गया। ए उंदियां को चंद तस्वीरें यानी अंदरू जी में है पिया। अच्छा। यानी ए तस्वीरें देखो पीरे गरस, पीरे गरस अल मदीना अल मुनवरा। ए यानी पहले कुआं इया ही पिया, हुन तू इना हुन इना तू जाले शाले ला देते, हुन तू ना जाले ला देते पहले। यानी ए कुआं इथे यानी नबी पाक को आखिरी गुस्ल दिता गया इस कुएं दे पानी नाल। ये है हमारे सामने फ्रूट मंडी और ये है राशिद साहब की गाड़ी और वो बना रहे हैं हमारे लिए स्पेशल गर्मा गर्म चाय। एक स्पेशल चाय है हमारे लिए, ठीक है, बिल्कुल स्पेशल है। ये राशिद साहब ने स्पेशल चाय हमें यहाँ ले आए हैं बहुत दूर मंडी के पास, यहाँ वो हमें चाय पिला रहे हैं और ख़ुद भी पी रहे हैं। और राशिद साहब ठीक हो? हाँ सारे सारे जेडे व्यूअर्स हैं उनको भी हेलो हाय करो। नहीं अस्सलाम वालेकुम ब्रदर एंड सिस्टर, आप सब ठीक हैं? माशाल्लाह असल में बहुत अच्छे इंसान हैं, मेहरबानी सर। ये तो खुद अच्छे इंसान ही होते हैं, तो अच्छे लगते पे सर। ये भाई तो ना क्या थी राजा जी, राजा जी। चलो सारी नदी गर्मा गर्म चाय चेक करूं। रोड सामने हरमी वे लेकिन एक वादन बाप इस्लाम गुंबद खिजरा यानी इथो तो मैं डेली ए मेरा घर है ना, मैं इथो निकलदा ही रोड दे सीधा गुंबद खिजरा दा मैं अपनी गड्डी च बैठे दीदार करे ना। ए ही रोड तो को गुंबद खिजरा बारू नजर आ सी बाकी बाकी किनाऊ के बाकी आरो बारो बिल्डिंग है लेकिन ई रोड ने बीर अली नु दे बैरिस पासे। हाँ ये रोड रहा मस्जिद किबला ते अनकु सबा मस्जिद इदे है ही अगा ही जगह ते सबा मस्जिद ही जगह। ये मदीने के मदीना शहर के ऊपर पहाड़ी के ऊपर हम आए हुए हैं, ठीक है। ये पहाड़ी के ऊपर से हमने ये सीन कैप्चर किया पूरा सिटी का, पूरा मदीना सिटी का ये सीन चेक करें। यहाँ से आप
روضے کی زیارت بھی کر سکتے ہیں. پورا مدینہ سٹی یہاں سے نظر آ رہا ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ. پہاڑی کا نام کیا ہے؟ اس پہاڑی کا نام ہے اونچی پہاڑی. اونچی پہاڑی, یہ بڑی اونچی پہاڑی ہے. ہم اس جگہ پہ آ چکے ہیں, ہمارے ساتھ حاجی صاحب, حاجی راشد صاحب موجود ہیں اور اپنا دوسرے حاجی صاحب بھی موجود ہیں, اور ہم یہاں سے آپ کو نا پورے شہر کا منظر دکھائیں گے. مدینہ کا پورا شہر یہاں سے آپ کو, یہاں سے وہ آپ کو حرم بھی نظر آ رہا ہے, اور پورے مدینہ شہر کی اس ٹائم لائٹنگ آپ دیکھ لیں ماشاء اللہ سبحان اللہ, کتنا پیارا ویو نظر آ رہا ہے. دیکھیں موبائل میں آپ کو بڑا فیل آ رہا ہوگا, اور سوچیں کہ ادھر ریل میں کتنا. حسن بھائی آپ کو فیل آ رہا ہے؟ میں کہتا ہوں دل باغ باغ ہو گیا, اور جب ادھر جو ریل آ کے دیکھے گا تو خود اس کو پتا چل جائے گا کہ ہم صحیح کہہ رہے ہیں. سبحان اللہ. ہاں صحیح حاجی صاحب, دیکھو کہ مزہ آیا تھا کوئی جگہ سے. بطور زبور انجیل سے وہ عالم تھے, انہوں نے بتایا کہ یہاں ایک نبی آئے گا. کہاں آئے گا؟ کہ اس کا علاقہ ہوگا مدینہ شریف, اس وادی کو یثرب کہتے ہیں. وہاں آپ ادھر, آپ کے ساتھ 300 علماء تھے, اور اس نے آ کر پہلی ابتدا کی یہاں. سبحان اللہ. اور اس کے ساتھ 300 علماء تھے موجود رہے. آپ نے ایک خط لکھا اور وہ دیا ایک علماء, بڑے علماء کو, کہا کہ یہ خط آپ نسل در نسل چلتے جائیں, اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے کہ اس کو میرا یہ خط دے دینا. اور اس میں لکھا ہوا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں ہم تمہاری زندگی تو نہیں پا سکے, مگر آپ جب بھی اس دنیا سے آئیں تو ہماری شفاعت قبر میں ضرور فرمانا. اور اس نے یہ پہلی ابتدا اس شہر کی تو وہ اس کا نام طبع امیری تھا. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جدو تشریف لائے تو اس کا جو آخری فر تھا وہ تھا حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کی اٹھنی جو ہے وہ بھی ایوب انصاری کے امکار کے بعد جا کے بیٹھی. آپ جب ان کے گھر بیٹھے تو سب سے پہلے حضرت ایوب انصاری کو کہا کہ ایوب وہ ہماری امانت 1000 پہلے جو سال آپ کے پاس خط ہے وہ لے آئے. تو حضرت ایوب انصاری وہ خط لے کر آئے تو آپ نے حضرت علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا علی جو اس کو پڑھ کر سناؤ. تو انہوں نے سارے صحابہ کرام کے سامنے پڑھ کر دکھایا. وہ طبع, اس کا نام اسد بھی بولا جاتا ہے, اور طبع امیری نام سے وہ مشہور ہے. تو پہلی ابتدا یہ وہ جگہ ہے جو میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نان کا, یہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا نان کا شہر ہے, جس میں اماں آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ یہاں تھی, اور آپ کی شادی آپ حضرت عبداللہ کے ساتھ ہوئی. وہ آپ 6 سال کے تھے تو وہ آپ ادھر آئی تو رستے میں مقام بدہا پر آپ کا وصال ہو گیا. یہ وہ شہر ہے جہاں ہمارے آقا کریم علیہ السلام. سبحان اللہ ماشاء اللہ. حسن بھائی آپ کو اچھا لگا؟ بہت اچھا لگا, بہت اچھا لگا, اور بہت مزہ آ رہا ہے, دل خوش ہو رہا ہے, دل کرتا ہے اللہ پاک یہی لائک بھی کریں, کمنٹ بھی کریں, شیئر بھی کریں دوستوں کے ساتھ. ان شاء اللہ ہم آپ کو مدینہ سعودی عرب کے بہت اچھے اچھے مقام اور بھی دکھانے والے ہیں. بالکل بالکل, بہت جلد ان شاء اللہ ولاگز ہمارے دیکھتے رہے. جی ہاں, مسجد کھڑوتی ہے پیچھے حضرت علی. حبیبی یہ بھائی جان راشد بھائی نے نا مجھ سے گاڑی چلوائی ہے, تقریباً 3 سے 4 چوکی کراس بھی کروائی ہیں پولیس والوں کی, تو یہ میرا فرسٹ ایکسپیرینس, وہ بھی مدینہ شہر میں. خیر ماشاء اللہ, یہ تو اچھی بات ہے کہ مدینہ شہر سے ہماری گاڑی چلانے کی افتتاح شروع ہوئی ہے. ٹھیک ہے, لیکن بہت مطلب اچھا ایکسپیرینس رہا ہے, بہت اچھا ایکسپیرینس رہا ہے, مزہ آیا, بہت مزہ آیا. ڈر خوف ختم کیا میں نے, مجھے یقین نہیں تھا کہ میں چلا سکوں گا. دیکھ لو, میرے بڑے بھائی نے مجھے 3-4 دن سے کہہ رہے تھے یار تو لائسنس بنوا لے, لیکن میں ان سے انکار کر رہا تھا کہ میں نہیں گاڑی چلا سکتا, یہاں پہ ٹریفک بہت ہائی ہے, لیکن بھائی نے مجھ کو چلوائی ہے. ہاں, اور بہت بہترین طریقے سے چلوائی ہے, اور پولیس والے کے سامنے سے گزارا. بس دیکھیں آپ ماشاء اللہ ڈرائیور ہیں, بہت اچھی گاڑی ڈرائیو کر لیتے ہیں, تو مجھے آپ پہ بھروسہ تھا. ڈر ختم کیا میرا, ڈر ختم کیا ہے. اور ان شاء اللہ بھی آپ جب تک مدینہ میں سعودی عرب کی دھرتی پہ رہیں گے, مجھے یاد کرتے رہیں گے, یاد رکھنا انشاءاللہ انشاءاللہ. پہنچ چکے ہیں بروسٹ فروجی پر, اور یہ ساتھ ہمارے بھائی لوگ ہیں, دوست لوگ ہیں, تو اب ہم یہاں پہ بروسٹ فروجی پہ آئے ہوئے ہیں, تو ادھر سے ہم نے کوئی چکھا مکھا کرنا ہے.
चक्कर में घर से फिर ये वापस मुझे रूम पे छोड़ गएंगे। अब देखते हैं इसका टेस्ट कैसा है। अलबैग तो खाया लेकिन अलबैग से ये बाहर है। अच्छा तो बेकार है, बेकार है। हाँ जी, अब हम जा रहे हैं यहाँ से बुरोस्ट फ्रूजी से सामान लेकर। लॉक तो खोलो यार। हाँ जी, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, हाँ जी। चले अब हम चलते हैं यहाँ से। अब हम कहाँ जा रहे हैं? अभी हम जा रहे हैं जबल पे, जा रहे हैं जबल पे। जबल पे, जबल पहाड़, जबल पहाड़ पे जा रहे हैं। उधर जाके बैठेंगे। हाँ उधर जाके बैठेंगे। चले ठीक है। ਉੱਚੀ ਪਹਾੜੀ ਤੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਮਿਲਣਾ ਭਾਜੀ ਨਾ। ਕਿਉਂ ਜਿੱਦੋਂ ਰਾਤ ਹੈ ਪਤਾ ਹੂੰ ਰਾਤ ਮਿਲਣਾ ਨਾ। ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਉਹ ਅਗਲੀ ਛੜਾ ਯਾ ਹੋਰ ਵੀ ਸਫਰ ਦੇ ਜਾਣਾ ਜੀ ਸਰ ਦੇਖੋ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਸਟ ਹੈ। सर जी बड़ी मेहरबानी सही, बड़ी मेहरबानी सही। तो सब टाइम दिते हुए पूरे मदीना घुमाए हुए भाई जान, तुहानू तो बड़ा शुक्रिया, बड़ा मजा आया सर। ओके ठीक है, ताबेदार इंशाल्लाह। तुसा जदों मर्जी साल मक्की आसु मुलाकात थी जी भाई जान। जरूर अल्लाह हाफिज गाइस। गाइस को हाफिज कर दो, सब्सक्राइब भी करो भाई जान। शुक्रिया जी। गाइस लाइक आइकन को भी ये ना प्रेस करना है, प्रेस करना है। लाइक कमेंट लाजमी करना।